मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि। आज गीबत और चुगली के मुतालिक बयान किया जाएगा। खुदावंद कुद्दूस ने कुरान मजीद में गीबत की मजम्मत करते हुए गीबत करने वालों को मुर्दार का गोश्त खाने वाले कहा है। फरमाने रब्बी है और एक दूसरे की गीबत ना करो, क्योंकि तुम में कोई पसंद रखेगा कि अपने मुर्दे भाई का गोश्त खाए तो ये तुम्हें गवारा ना होगा। फरमाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हर मुसलमान पर दूसरे मुसलमान का खून माल और इज्जत हराम है। इरशादे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अपने आप को गीबत से बचाओ, क्योंकि गीबत ज़ना से बदतर है। क्योंकि ज़ानी गुनाह के बाद तौबा करता है तो अल्लाह ताला तौबा कबूल कर लेता है, मगर गीबत का गुनाह उस वक्त तक माफ़ नहीं होता जब तक कि उसकी गीबत की जाए वो माफ़ न कर दे। कहते हैं गीबत करने वाले की मिसाल उस शख्स जैसी है जिसने एक मंजीक लगाई और वो इस मंजीक के ज़रिए दाएं बाएं नेकियां फेंक रहा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो किसी मुसलमान भाई की बुराई चाहते हुए गीबत करता है, अल्लाह ताला उसे यौम क़यामत जहन्नम के पुल पर उस वक्त खड़ा करेगा जो कुछ उसने कहा था वो निकल जाए। फरमाने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, गीबत ये है कि तुम अपने भाई की उस चीज़ का जिक्र करे जिसे वो नापसंद करता है, खा उसके बदन का कोई ऐब हो, नस्ब का कोई ऐब हो, उसके कोलो फेल में या दीनो दुनिया का ऐब हो, यहाँ तक कि उसके कपड़ों और सवारी में भी कोई ऐब निकालेगा तो ये गीबत होगी। बाद मुतकद्दमीन का कौल है कि ये कहना भी कि फला का कपड़ा लंबा या छोटा है गीबत है, जो इसकी ज़ात उसके नक्श गिरे जाए उसकी गीबत का ठिकाना। एक छोटे कद की औरत किसी काम के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। जब वो वापस चली गई तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा इसका कद छोटा था। आपने फरमाया आयशा तुमने इसकी गीबत की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अपने आप को गीबत से बचाओ, क्योंकि इसमें 3 मुसीबतें हैं। गीबत करने वाले की दुआ कबूल नहीं होती, उसकी नेकियां नामकबूल होती हैं और उस पर गुनाहों की योरश जलगार होती है। चुगलखोर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद फरमाते हैं कि क़यामत के दिन बदतरीन आदमी 2 चेहरों वाला चुगलखोर होगा, जो आपके पास और चेहरा लेकर आता है और दूसरे के पास और चेहरा लेकर जाता है। फरमाया जो दुनिया में चुगलखोरी करता है क़यामत के दिन उसके मुंह से आग की 2 ज़माने नजर आएंगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है चुगलखोर जन्नत में नहीं जाएगा। अल्लाह ताला ने तमाम जानवरों के मुंह में ज़बान पैदा की है, मगर मछली को ज़बान नहीं दी गई। उसकी वजह यह है कि जब हुक्म खुदाबंदी से फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया और इब्लीस रजीम होकर मसशुदा सूरत में ज़मीन पर फेंक दिया गया तो वो समुद्रों की तरफ गया तो उसे सबसे पहले मछली नजर आई। उसने आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक का किस्सा सुनाया और ये भी बतलाया कि बहरो भर के जानवरों का शिकार करेगा। तो मछली ने तमाम दरियाई जानवरों तक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की कहानी कह सुनाई, तो वजह उसे अल्लाह ताला ने ज़बान के शर्फ से महरूम कर दिया। हज़रत उमर बिन दीनार रहमतुल्लाह कहते हैं कि मदीने में एक शख्स रहता था जिसकी बहन मदीना के नवा में रहती थी। वो बीमार हो गई तो ये शख्स उसकी तीमारदारी में लगा रहा, लेकिन वह मर गई तो उस शख्स ने उसकी तजहीज़ व तकवीन का एहतमाम किया। आखिर जब उसे दफन करके वापस आया तो उसे याद आया कि रकम की एक थैली कब्र में भूल आया है। उसने अपने दोस्त से मदद तलब की तो उन्होंने जाकर उसकी कब्र खोद कर थैली निकाली। तो उसने दोस्त से कहा जरा हटना मैं देखूं तो सही मेरी बहन किस हालत में है। उसने लहाद में झांक कर देखा तो वो आग से भड़क रही थी। वो वापस चुपचाप चला आया और माँ से पूछा मेरी बहन में क्या कोई खराब आदत थी। उसने कहा तेरी बहन की आदत थी वो हमसायों के दरवाजों से कान लगाकर उनकी बातें सुनती थी और चुगलखोरी किया करती थी। पास उस शख्स को मालूम हो गया कि अज़ाब का सबब क्या है। पास वो शख्स अज़ाब कब्र से बचना चाहता है, उसे चाहिए कि गीबत और चुगलखोरी से परहेज करे। हज़रत अबू लैस बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हज के लिए घर से रवाना हुए और 2 दिनार जेब में डाल लिए। रवाना होते वक्त कसम खाई अगर मैंने मक्का मुकर्रमा को जाते या घर वापस आते हुए किसी की गीबत की तो ये 2 दिनार अल्लाह के नाम पर सदका कर दूंगा। आप मक्का शरीफ तक गए और घर वापस आए
مگر دینار اسی طرح ان کی جیب میں محفوظ رہے۔ ان سے غیبت کے متعلق پوچھا گیا تو انہوں نے جواب دیا، میں ایک مرتبہ کی غیبت کو 100 مرتبہ کے زنا سے بدتر سمجھتا ہوں۔ حضرت ابو الحسن کبیر رحمۃ اللہ قول ہے، میں کسی انسان کی غیبت کرنے کو ماہ رمضان کے روزے نہ رکھنے سے بدتر سمجھتا ہوں۔ پھر فرمایا، جس نے کسی عالم کی غیبت کی تو قیامت دن اس کے چہرے پر لکھا ہوا ہوگا، یہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہے۔ فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، معراج کی رات میرا ایسی قوم پر سے گزر ہوا جو اپنے ناخنوں سے چہروں کو چھیل رہے تھے اور مردار کھا رہے تھے۔ میں نے جبریل امین سے پوچھا، یہ لوگ کون ہیں؟ جبریل نے کہا، یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں لوگوں کا گوشت کھاتے رہے، یعنی غیبت کرتے رہے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، رب ذوالجلال کی قسم، غیبت کا لقمہ کے پیٹ میں پہنچنے سے پہلے جلد تر مومن کے دین میں رکھنا ڈال دیتا ہے۔ حضرت سلمان فارسی حضرت ابوبکر صدیق کے ہم سفر تھے اور ان کے لیے کھانا تیار کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا اتفاق ہوا کہ حضرت سلمان فارسی نے کھانے کی کوئی چیز نہ پائی جسے تیار کر کے وہ کھا سکے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے حضور کی خدمت میں بھیجا کہ جا کر دیکھو وہاں کچھ موجود ہے۔ انہوں نے واپس آ کر بتایا، وہاں کچھ نہیں ہے۔ اس پر انہوں نے کہا، اگر تم فلاں کنویں کی طرف جاتے تو اس کا پانی بھی خشک ہو جاتا۔ تب یہ نازل ہوئی، اور ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو دنیا میں اپنے بھائی کا گوشت کھاتا ہے، قیامت کے دن اس کے سامنے مردہ بھائی کا گوشت رکھا جائے گا۔ پھر اس نے یہ آیت پڑھی، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں غیبت بہت کم کی جاتی تھی، اس لیے اس کی بدبو آتی تھی، مگر اب غیبت اتنی عام ہو گئی ہے کہ مشام اس کی بدبو کے عادی ہو گئے ہیں اور اسے بو کو محسوس نہیں کرتے۔ اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شخص چمڑے کے رنگنے والے کے گھر میں داخل ہو تو اس کی بدبو سے ایک لمحہ بھی نہیں ٹھہر سکے گا، مگر وہ لوگ وہی کھاتے پیتے ہیں، انہیں بو محسوس نہیں ہوتی کیونکہ ان کے مشام ناک اس قسم کی بو کے عادی ہو چکے ہیں۔ اور یہی عالم اس غیبت کی بدبو کا ہے۔ حضرت کعب رضی اللہ عنہ قول ہے، میں نے کسی کتاب میں پڑھا ہے کہ جو شخص غیبت سے توبہ کر کے مرا وہ جنت میں سب سے آخر میں داخل ہوگا، اور جو غیبت کرتے کرتے مر گیا وہ جہنم میں سب سے پہلے جائے گا۔ فرمان الہی ہے، خرابی ہے اس کے لیے جو لوگوں کے منہ پر عیب کرتے ہیں، پیٹھ پیچھے بدی کرتے ہیں۔ یہ آیت ولید بن مغیرہ کے حق میں نازل ہوئی جو مسلمانوں کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کی برائیاں کہا کرتا تھا۔ اس آیت کی شان نزول تو خاص ہے مگر اس کی وعید عام ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو غیبت سے بچاؤ، یہ زنا سے بھی بدتر ہے۔ پوچھا گیا یہ زنا کیسے بدتر ہے؟ آپ نے فرمایا، آدمی زنا کر کے توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کر لیتا ہے، مگر غیبت کرنے والے کو جب تک وہ شخص جس کی غیبت کی گئی ہے معاف نہ کرے اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی۔ لہذا ہر غیبت کرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حضور شرمندہ ہو کر توبہ کرے تاکہ اللہ تعالیٰ کے کرم کے فیض سے پا ہو، پھر اس شخص کی معذرت کو کرے اس شخص سے معذرت کرے جس نے اس نے غیبت کی تھی، تاکہ غیبت کے اندھیروں سے رہائی حاصل ہو۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو اپنے مسلمان بھائی کی غیبت کرتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کا منہ دوبر کی طرف پھیر دے گا۔ اس لیے غیبت کرنے پر لازم کو اس مجلس سے اٹھنے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے، اور جس شخص کی غیبت کی اس تک بات پہنچنے سے قبل ہی رجوع کر لے، کیونکہ غیبت کے وہاں تک پہنچنے سے پہلے جس کی غیبت کی گئی ہوگی، اور اگر توبہ کر لی جائے تو توبہ قبول ہو جاتی ہے، مگر جب بات اس شخص تک پہنچ جائے تو جب تک وہ خود معاف نہ کرے گا تو توبہ سے گناہ معاف نہیں ہوتا۔ اور اسی طرح شادی شدہ عورت سے زنا کا مسئلہ ہے، جب تک اس کا شوہر معاف نہ کرے تو توبہ قبول نہیں ہوگی۔ رہا نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کا معاملہ تو قضا ادا کیے بغیر ان کی توبہ بھی قبول نہیں ہوتی۔ اللہ تعالی ہمیں بھی غیبت اور چغل خوری سے معاف فرمائے اور ہمیں سیدھا راستہ دکھائے، وہ راستہ جو ہمیں اسلام میں پورا داخل کر دے، وہ جس پر راستے پر انعام ہوا ہے اس راستے سے بچا لے جس پر غضب ہوا ہے۔ اگر آپ کو یہ معروضات پسند آئی ہوں تو یوٹیوب پر جا کر حاجی محمد یونس سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کو کوئی مسئلہ درپیش ہے تو واٹس ایپ 0306 63 51 641 پر رابطہ کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔